हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के हसीन बाबरकत ख़त्म हफ्ता में आप सबकी सलामती हो। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए, खुदा की सारी मोहब्बत के लिए। खुदा ने मुझसे और आपको कितना प्यार किया, खूबसूरत रात दी और सुबह का दिन बख्श दिया। हमें खुदा की शुक्रगुजारी करते हुए खुदा के फाटकों के सामने रहने की ज़रूरत है। मेरे अज़ीज़ों, जब खुदा का शुक्र करते हैं तो खुदा अपने लोगों को बेहद प्यार करता है। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का एहसान जो है हम नहीं भूल सकते, और जब हम भी शुक्रगुजारी करते हैं तो हम उसके साथ मोहब्बत का इजहार करते हैं। उसकी मोहब्बत देखो तो हमारी मोहब्बत गुनाह की, बुराई की, बुरे कामों की, बुरे मंसूबों की, बुरी रवशों की, बुरे ख्यालों की, उनको तड़े करके और अपने जिंदा खुदा को याद करें, ताकि जिंदा खुदा हमारी रहनुमाई करता है। आइए कलाम मुक़द्दस से हम सीखेंगे मत्ती की इंजील उसका 5 बाब उसकी 14 आयत को सीखेंगे। 14 आयत से चंद आयत पर गौर करेंगे। कलाम मुक़द्दस में यूं मरकूम है, तुम दुनिया का नूर हो, जो शहर पहाड़ पे बसा हुआ है, वो छुप नहीं सकता, और चिराग जलाकर पैमाना के नीचे नहीं बल्कि चिराग दान के ऊपर रखते हैं, तो उसके घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती है। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। ये ना समझो कि मैं तौरेत को मंसूख करने आया हूँ, मंसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूँ। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, कलाम खुदा से हमने सीखना है, तुम दुनिया का नूर हो। हालेलुया। खुआनो किसी को भी, जो कोई ईमानदार है, तुम दुनिया का नूर हो। दुनिया का नूर, और फिर क्या? शहर पहाड़ पर बसा हुआ है, वो छिप नहीं सकता, और चिराग जलाकर पैमाना के नीचे नहीं बल्कि चिराग दान के ऊपर रखते हैं, ताकि जो घर में आए तो उनको रोशनी मिले और आदमियों के सामने चमके, ताकि तुम्हारी रोशनी जो है आदमियों के सामने चमके। तो जब हम अपनी जिंदगी को खुदावंद की ताबा नहीं करते, खुदावंद को कबूल नहीं करते, खुदावंद के कलाम को नहीं जानते, खुदावंद के कलाम की तवज्जो नहीं करते और खुदा के हुक्मों पर गौर नहीं करते, तो फिर नूर नहीं, फिर तारीकी है। तारीकी गुनाह में है, अंधेरे में है, और तारीकी के अंदर दुख, बीमारियां, परेशानियां, कमजोरियां, गंदी तासीरें हैं, जिनके वसीला से हम खुदा को पीछे कर देते हैं। तो जो पीछे करने वाले हैं वो खुदा के दोस्त तो नहीं हो सकते। खुदा से दोस्ती रखो, खुदा से दुश्मनी ना रखो, क्योंकि जो दुश्मनी उसके साथ रखते हैं
تو ان کو بھوسی کی مانند خدا اڑا دیتا۔ میرے عزیزو، فرعون ان کے اندر تاریکی تھی، وہ بتوں کو سجدے کرتا تھا، بت پرستی ہو رہی تھی، اور مصر کی غلامی کے اندر بنی اسرائیل کو نکالنے کے وقت موسیٰ کو استعمال کیا، اور جب موسیٰ کو استعمال کیا تو موسیٰ نے کیا کیا؟ خدا کو کہا، خداوند میں تو تھکا ہوں، میں تو بات نہیں کر سکتا، میری بات کی لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گی۔ تو خدا نے موسیٰ سے کہا، میں تیرا اور تیرے بھائی کا ہارون کا ذمہ لیتا ہوں۔ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، جب خدا اپنے لوگوں کو نور بنا لیتا ہے، میرے عزیزو، جب موسیٰ پیدا ہی ہوا تھا تو اس وقت فرعون نے کیا کیا؟ جتنے بچے پیدا ہوئے، 2 سال کے بچے سب مروا دیے۔ تو موسیٰ کی ماں نے کچھ دن تو سنبھال کے رکھا، لیکن ایک دن موسیٰ کو ایک بڑی خوبصورت ٹوکری بنا کر اس کے اندر رکھ دیا، اور دریا میں پانی کے اندر اسے ڈال دیا، اور وہاں پہ فرعون کی بیٹی سہیلیوں کے ساتھ سیر کرنے کے لیے گئی، اور جب انہوں نے دیکھا کہ یہ ٹوکری بڑی خوبصورت چلتی آ رہی ہے، تو وہ موسیٰ کی ٹوکری بھی وہ کنارے کے ساتھ لگنے کے لیے جا رہی ہے، اور فرعون کی بیٹی اس ٹوکری کو نکال لیتی ہے، اور ان کے درمیان موسیٰ کی بہن بھی ہے، اور کیا ہو رہا ہے؟ جب موسیٰ کی ٹوکری کو انہوں نے پکڑ لیا تو اس نے بڑی خوشی منائی، بڑا خوبصورت ہے، اور اس بچے کو میں اپنے گھر میں پرورش کروں گی۔ تو موسیٰ کی بہن نے کہا، اگر اس کو دودھ پلانے والی کوئی خاتون مل جائے تو میں آپ کو لا دوں؟ تو اس نے کہا، ہاں لے آنا۔ اس نے اس کی ماں کو اس کے گھر میں دودھ پلاتی رہی، اور فرعون کی بیٹی اسے پرورش کرتی رہی۔ جب جوان ہو گیا تو پھر فرعون کے ساتھ خدا نے اس کو کھڑا کر دیا۔ خدا اپنے لوگوں کو اپنے دشمنوں کے گھر پرورش کر دیتا ہے۔ خدا ان کی آنکھوں کو بند کر دیتا ہے، اور جس کی خدا کے ساتھ دوستی ہوگی وہ ہمیشہ دنیا کا نور بنے گا۔ آج ہمیں ضرورت ہے تم دنیا کا نور ہو۔ جو شہر پہاڑ پہ بسا ہوا ہے وہ چھپ نہیں سکتا۔ آج اس بہن کی طرف دیکھو جس کے شوہر کو کسی نے قتل کر دیا، اور اس نے عبادت کا آغاز کیا، اور عبادت کے آغاز کے اندر
اتنے لاکھ دنیا تھی اور اس نے اپنے شوہر کے قاتل کو کہا معاف. ہاللیلویا. میرے عزیزو، ہمارا کلام، ہمارے خدا کا کلام، ہماری یسوع مسیح کا جلال یہی کہہ رہا ہے ان کو معاف کرو. یسوع مسیح جب صلیب پہ تھا تو یسوع مسیح کو جن لوگوں نے مارا، جن لوگوں نے چھیدا، جن لوگوں نے منہ پر تھوکا، تو کیا جب یسوع مسیح صلیب پہ تھے تو یسوع نے کہا اے باپ ان کو معاف کر. کتنی بڑی دلیری. اور اس بہن کی طرف دیکھو، اس نے بھی کہا میں اپنے شوہر کے قاتل کو معاف کرتی ہوں. آج ہمیں بھی چاہیے ہم اپنے دشمنوں کو، اپنے ستانے والوں کو معاف کیا جائے، لیکن اس کا بدلہ خدا لینا والا ہے. اور جب تم زمین پر رہ کر ایک دوسرے کو معاف کرو گے تو تمہاری گناہ آسمان بھی معاف کیے جائیں گے. تم دنیا کا نور ہو. معاف کرنا، چراغ بننا، روشنی دینا، دوسروں کو تبدیل کرنا. آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگی کو خدا ان کے تابع کریں تاکہ خدا کا جلال میری اور آپ کی زندگی سے نکلے. خدا ان کے پاک کلام پڑھے اور سننے چاہنے پر خدا ان کی برکت ہو. آئیں میرے عزیزو، آج کے خوبصورت دن کے لیے، آج کی ساری محبت کے لیے دعا مانگیں گے. ہاللیلویا. پریز دی لارڈ. یسوع ناصری، ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے، تجھے پکارتے، تجھے سجدہ کرتے ہیں. یسوع ناصری تو زندہ، تو یکساں، تو موجود ہے. آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے. خیر کرنے میں دیما، شکر تمہیں گانی ہے. پاکروں میں کمزور ہوں، تو میرا زور، تو میری قوت ہے. تو نے مجھے پیار کیا، تو نے مجھے اس زمین پر بھیجا. میں تیرا شکر کرتا ہوں، تو نے آج کا خوبصورت دن مجھے دیا. تیرا شکر کرتا ہوں، تو نے مجھے کلام مقدس خوبصورت دیا، لفظوں کی ترتیب دی، بولنے کا فضل دیا. واپس مانی جو لوگ سننے والے ہیں وہ برکت پائیں اور زندگی کو حاصل کریں، اور خدا ان دنیا کا نور بن کر چمکیں تاکہ دوسروں کو روشنی پہنچائے. تم دنیا کا نور ہو جو شہر پہاڑ پر بسا ہوا ہے، وہ چھپ نہیں سکتا. ہاللیلویا. آج کا کلام میرے لیے اور میرے گھرانے کے لیے، بچوں کے لیے، کلیسیا کے لیے، قوم کے لیے، ملک کے لیے برکت کا باعث ہے. قوموں قبیلوں کے خدا میں تیرا شکر گزار ہے، نہ بدلنے والے خدا میں تیرا شکر گزار ہے. ہاللیلویا. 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 آج کی ساری محبت کے لیے تیرا شکر ہے، ساری رہنمائی کے لیے تیرا شکر ہے. زندہ طبیب اعظم تجھے مبارک کہتے. تو ہی زندگی کا چشمہ، تو ہی زندگی کا مالک ہے، نجات کا بانی ہے، لشکروں کا خدا ہے. آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چمکی ہے. قہر کرنے میں دھیما ہے، شکت میں غنی ہے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. آج کا تیرے حضور شکر برکت کی بات ہے. واپس مانی جو آج تیرے کلام کو سنیں وہ زندگیاں بدل جائیں، ابلیس کے منصوبے ٹوٹ جائیں، تاکہ وہ اپنی زندگی کو خدا ان کی تابع کریں اور دنیا کے نور بنے اور تیرے نام کو جلال دی. واپس مانی میری دعا کو سن، میرے گھر کو، بچوں کو، اور خدا میرے کلیسیا کو، آس پاس پڑوسیوں کو سنبھال.
हिफाजत करना, बरकत देना, तमाम बुरे मनसूबों से बचाना, अबलीस की क्योतों के मुंह बंद करना, अबलीस की चालाकियों को कुचलना। आज का तेरे हाथ से छुटना बखूर की मानन ठहरे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब की खुदा, मैं तेरा शुक्र करता हूँ। सारी मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र गुजार। बड़ी बरकत दे, दुआ को सुना खुदा। अपने इसकी कोतों के मुंह बंद कर, अपने इसकी चलाकियों को बंद कर। आए खुदा, कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया ना आसमान के तले न जमीन के ऊपर। सब नामों में तेरा नाम आला है, तेरे नाम में कुदरत है। बड़ी बरकत देना, दुआ को सुनना, कबूल करना। यीशु नासरी मेरे सिखाने वालों को माफ कर। खुदा उनको अपना हाथ कर। यीशु नासरी में तेरा शुक्र गुजार। यीशु नासरी तेरे नाम को चढ़ाए। यीशु नासरी तेरे नाम को ऊंचा कर। यीशु नासरी तेरे नाम को जाहिर कर। तू है जिंदा तबीब ताज़ा। आज का तेरे हाथ से छूटना बखूर की मानन है। आए खुदा उनको आ मेरे दुआ को सुन। क्या बोलता है, कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया। आज तक तेरे हसूर छिपना बखूर के मानन ठहरे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब की खुदा, मैं तेरा शुक्र गुजार। मेरी कलीसिया के साथ है, मेरी कौम के साथ है, तमाम पासबानों के साथ है, कौमों कबीलों के साथ है, मुल्क के साथ है, मुल्क के दायरों के साथ है, मुल्क की कबीना के साथ है, मुल्क के अदलिया के साथ है, पाक फौज के साथ है, अपनी पनाह अपनी लौकी तमाम खतरे को से बचाना, अबलीस के मंसूबों को बंद करना। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा शुक्र करता हूँ। बड़ी बरकत दे, दुआ को सुना खुदा। अबलीस के मंसूबे बंद करे खुदा। कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया ना आसमान के तले न जमीन के ऊपर। सब नामों में तेरा नाम आया है। वापस मानी में उन बीमारों को तेरे मस्बा पर लाया है जो तरह तरह की बीमारियों में परेशान है, मुसीबत में है, जिनको डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, तो उन्हें जवाब नहीं देता, तो उन्हें शिफा देता है। बाप आसमानी तो इसी तरह उन बेटियों को मैं तेरे मस्बा पर लाता हूँ जो भी औलाद हैं, उनको औलाद जैसी मीरास हो, ताकि वो अपनी जिंदगी के अंदर खुशी के ऊंचे दिन देखें और तेरी शुक्र गुजारी करें और तेरे नाम को चलाव दें और तेरे नाम की अगुवाई दें। आज का तेरे हसूर शुक्र बखूब की माने करें। इब्राहिम, इसहाक, याकूब की खुदा, मैं तेरा शुक्र गुजार। बड़ी बरकत है, दुआ को सुनना। वापस मानी जो पानी के वसीला परेशान, मुसीबत में, दुखों में, भूखे हैं, प्यासे हैं, उनके साथ, उनके घरानों के साथ, उनकी रहनुमाई के लिए अपना हाथ बढ़ाए। आज का तेरे हसूर शुक्र बखूब की माने ठहरे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदा, मैं तेरा शुक्र गुजार। बड़ी बरकत दे, दुआ को सुन। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा फजल, तेरी बरकत, तेरा चलाव, तेरी कुदरत। हालेलुया। कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शेगा ना आसमान के तले न जमीन के ऊपर। सब नामों में तेरा नाम आया है, तेरे नाम में बड़ी बरकत है। दुआ को सुन। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत नाम के वसीला खुदा उनकी सिखाई हुई दुआ में खुशहाली को आज हमारे बाप जो जो इस्मान पर है, तेरा नाम खास माना जाए, फिर बात किया है, तेरी मर्जी जैसा आसमान पे पूरी होती रहे, ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज से दे। जिस तरह हम अपनी कसूरवारों को माफ़ करते हैं, तो हमारे कसूरों में माफ़ कर। हमें आज़माइश में न ला, बल्कि बुराई से बचाए।
तेरी बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत, अफसलियत तमाम कलिशे के साथ, ईमानदारों के साथ, हादर शुमार और मुतशिर लोगों के